आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 75। अब हम देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया कि सुम्मा बअसना मिन बादिहिम मूसा व हारून, फिर भेजा हमने मिन बादिहिम उनके बाद मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को। अब यहाँ पे बादिहिम को देखिए कि बादिहिम किसके बाद, कि हमने पहले भी ये आया पढ़ी थी आयत नंबर 74 में, सुम्मा बअसना मिन बादिहि रुसुलन। तो उसमें क्या हमने देखा था कि उसके बाद जो जैसे और नबी आए थे, जैसे हजरत हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत लूत अलैहिस्सलाम, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, जो पूरे आते जा रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उनके जितने भी नबी आ रहे थे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से उनके लिए हदायत लेके आ रहे थे। तो लेकिन जिन लोगों ने नहीं माना उन पे अल्लाह का अजाब आया था, और जिन्होंने माना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको कामयाबियां अता कर दी। अब फिर क्या हुआ था कि मूसा और हारून को कहाँ पे भेजा? बनी इसराइल पे भेजा था, ठीक है। उनके ऊपर उनके नबी आ रहे हैं, दोनों नबी इला फिरऔना, ये किसकी तरफ आए हैं? अभी फिरऔन की तरफ, और ये नबी किसकी तरफ आएंगे? बनी इसराइल की तरफ। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैगाम दे के किसको भेजा था? फिरऔन को, व मलाइही, और उसके सरदारों को, बी आयातिना, अपनी आयात के साथ, अपने मोजज़ात के साथ। फस्तकबरू, तो उन्होंने तकब्बर किया। तकब्बर क्या था? नहीं माने। वो तो कहता था ना रब्बुकुमुल आला, कि मैं तुम्हारा रब हूं, तो उसने मानने से इनकार कर दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वकानू कौमुम मुजरिमीन, तो वो जो कौम थी ना वो मुजरिम थी। जुर्म क्या था उनका? फस्तकबरू बी आयातिना, कि उन्होंने हमारी आयात से तकब्बर किया था। आज आप देखिए कि वो तो एक मौजज़ा दे के भेजा था ना, आज हमारे पास आयात नहीं है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की, है ना। ये कुरान की एक एक आया हमारे पास है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से। तो एक एक आया पे हमारा अमल किधर है? हम क्या कुरान के मुताबिक अमल करते हैं? हमारा इसमें कंपैरिजन जो हम देख रहे हैं ना, आप ये देखिए कि तकब्बर कैसे होता है कि हमें पता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये फरमाया, लेकिन उसके बावजूद अमल करने में हम पीछे जब हट जाते हैं तो हमारे अंदर क्या चीज होती है कि ये तो बड़ा, मेरे से ये नहीं होगा, ये तो मैं कर। एक कहाँ अल्लाह का हुक्म और एक क्या बंदे की ख्वाहिश। तो फस्तकबरू बी आयातिना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वो कौम ही मुजरिम थी, वो लोग ही मुजरिम थे। तो आज हम अपने आप को इसी एंगल से देखेंगे। और आप देखिए कि इसमें तकब्बर के बारे में मैं पढ़ रही थी, जो मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर भी कर देती हूँ कि तकब्बर आखिर क्या है। आज के दौर में हम तो फिरौन नहीं है, हमारे पास तो ये बात नहीं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगर फिरौन को कह रहे हैं तो वजह क्या है कहने की कि तकब्बर क्या था? तो तकब्बर किस एंगल से हम देख सकते हैं कि कहीं मेरी ज़ात में तो वो नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयत नंबर सही बुखारी 4918, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें दोज़ख वालों के बारे में ना बताऊं कि हर वो बंदा जो बुरे अखलाक वाला है। अल्लाह अकबर, बुरे अखलाक वाला। बाज़ लोगों का अखलाक इतना बुरा होता है ऑनेस्टली, हालांकि मुसलमान है, लेकिन ऐसा होता है कि इसका तो मुंह ही ना लगो। अक्सर ये बात आपके मुंह से निकलती है ना, नहीं इसके तो मुंह ही ना लगो, ये तो बेइज्जती कर देगा, इसको तो ये भी नहीं पता कि कहाँ पे कैसी बात करनी है। बाज लोग इतने इरिटेटिंग होते हैं और इतने फोर्स के साथ सामने आते हैं कि बंदा अपने आप को अपनी, वो कहते हैं ना जिसको, कि अपनी इज्जत ही बचाता रह जाता है। वही बात रसूल अल्लाह ने फरमाया, बुरे अखलाक वाला और तकब्बर करने वाला, अल्लाह अकबर, कि वो लोग हैं जो दोज़ख वाले हैं। और फिर बुखारी की हदीस 5783, रसूल अल्लाह, गौर से सुनिएगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन उस शख्स पर नजरे रहमत भी नहीं डालेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस शख्स पर नजरे रहमत भी नहीं डालेगा जिसने तकब्बर और गुरूर का लिबास पहना, जिसने तकब्बर और गुरूर का लिबास पहना। आप इसको थोड़ा सा अगली हदीस से थोड़ा सा और समझ आएगी। ये मुस्लिम की हदीस है 2085। अल्लाह अकबर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स तकब्बर से कपड़ा घसीट कर चलता है, क़यामत के दिन अल्लाह उसकी तरफ नजर तक नहीं फरमाएंगे। कपड़ा घसीट के चलता है। आप आज देखिए कि अक्सर क्या ब्राइडल के ड्रेसेस में आप जरा देखिए, इतना लंबा ब्राइडल का ड्रेस पीछे से चलता आता है। और ये क्यों करते हैं कि ऐसे कपड़े होने चाहिए कि किसी और के ऐसे ना हो।
इस शान से मैं जाऊं, क्योंकि मेरी शादी है, मैं दुल्हन हूं, कि लोग देखते ही रह जाएं। वो तो दुल्हन है ना, उसको छोड़ें, फिर हम अपने कपड़ों पे आते हैं। मैं तो आखिर दूल्हे की माँ हूँ, दुल्हन की माँ हूँ, मेरे कपड़े ऐसे होने चाहिए, मैं ऐसे हर एक माशाअल्लाह, मतलब हर एक तो नहीं करता, मैं सिर्फ आपको वो वर्ड्स बता रही हूँ। अल्लाह ना करे, ये कोई ताना नहीं है कि अगर कहीं हमारे अंदर है तो ये बहुत बड़ी बात है ना कि अल्लाह सुब्हाना ताला रहमत की नज़र भी नहीं डालेंगे। और ये पता है क्या, ऑनेस्टली पता भी नहीं चलता कि दिल के अंदर कहीं शैतान ये कमबख्त ये डाल देता है कि मैं ऐसी लगूं, मैं ऐसी लगूं। बहुत से आदमी और औरत दोनों के लिए है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने रसूल अल्लाह को कहा था जब ये वाली हदीस के बाद कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि मेरी तहमत जो बांधते हैं ना, तो उसका कोना जो है वो ज़मीन पे लटक जाता है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या सिद्दीक तो उनमें नहीं है, क्योंकि दिल में तकब्बर नहीं है। मतलब तुम इसलिए नहीं कर रहे हो कि मैं बताऊं कि मेरी शान क्या है, या मैं मेरे जैसा कोई और ना लगे। ये बड़ी बात है सोचने की। और पता है एक और मैं पहले हदीस आपके साथ शेयर कर दूं कि ये मुस्लिम की हदीस है, 91 इंटरनेशनल नंबर है इसका, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बर होगा वो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता। तो फिर इसीलिए इस चीज को तो निकालने की जरूरत है ना, कि हमें ये समझ आए कि अल्लाह अकबर, नहीं तकब्बर नहीं करना। तो आप एक फिर टेस्ट करते हैं, जब भी कभी ऐसी चीज होती है ना, आप हमेशा अपने आप को उस टेस्ट में लेके आया करें। आप देखें कि अल्लाह अकबर, कहीं ऐसा तो नहीं मैं ऐसे कर रही हूँ तो ये, क्योंकि अक्सर हमें ये लगता है ना वे ऑफ लाइफ बन जाती हैं चीजें, और हमें लगता है नहीं हम तो ऐसा नहीं कर रहे हैं, है ना। तो फिर हम एक टेस्ट से अपने आप को गुजारें। नंबर ये कि अगर आपको किसी ने ये कहा कि बेटा, अच्छा आप देखिए वहां पे जो था ना कि लिबास लटकने का, ये वो आदमी जो है ना उनके लिए क्या हुक्म है कि उनके टखने उनके टखने जो है वो नजर आने चाहिए। मतलब टखनों से नीचे उनका जो भी अगर तहमत बांधी है या उन्होंने ड्रेस पहना है या जो भी उनका है तो वो नजर आने चाहिए, है ना। औरत के लिए उसको कवर करना है, औरत का सतर है वो, ठीक है। अगर वो उसका कवर नहीं होता तो उसको गुनाह है, और आदमी का अगर कवर होता है तो गुनाह है। ये बात तो आप सबको पता है ना, सब वेरी कॉमन। और आज का कमबख्त कैपरीज ऐसी आई हैं कि किसी का पूरा उन्होंने मेक श्योर किया हुआ है, जो भी इंडस्ट्री है और उनका क्या मतलब वो चाह रहे हैं करने के लिए कि किसी तरह से ये एक चीज हो जाए कि इनको हमारे जो फैशन है उसके अंदर वो इतना इंडल्ज हो जाए कि उनको ये एहसास ही ना हो कि वो कितना हर वक्त गुनाह पूरे वक्त गुनाह की हालत में है। तो आप देखिए कि अगर फॉर एग्जाम्पल बच्ची है, औरत भी है, बच्ची तो छोड़े तो आंटियों की बात, चले हम अपनी बात करते हैं कि हम किसी पार्टी में गए हैं और हमने जो कपड़े पहने, लंबी कमीज भी पहनी हुई है, फुल स्लीव्स भी पहने हुए हैं, नीचे जो पैंट पहनी है वो हमने कैपरी पहनी हुई है। पैंट्स आजकल पाकिस्तान में तो क्या मार्केट में जाओ कोई प्रॉपर पैंट ही नहीं मिलती है ना। पैंट मीन्स कि वो जो पजामा शलवार कमीज के साथ होता है। तो अब कैपरी पहनी हुई है, नमाज का वक्त है, एक आंटी बेचारी बैठ मेरे जैसी कोई बैठ के तो उन्होंने कहा कि जी बेटा ये तो सतर कंप्लीट नहीं होता, तुम नमाज पढ़ रही हो तो वो फिर क्या होगा। इनका तो आदत ही ये है, एक तो हर जगह पे ऐसी आंटियां कमबख्त आके हमारा भी पार्टी खराब कर देती हैं। ये तो कमबख्त मैं वैसे ही बोल रही हूँ ना, मतलब कोई भी आप अपने दिल का हाल उस लहजे में फिर आप अपने दिल का हाल देखें, क्योंकि जिसके दिल में राय के बराबर भी तकब्बर क्या है कि मुझे नहीं पता, ये इनको क्या पता फैशन का, इनको क्या पता एक पेंडू सी आंटी और आके मेरी जान खा रही है। सोचिएगा। नंबर 2 ये कि अगर हमारे किसी गरीब रिश्तेदार ने हमें इनवाइट किया है, उनके घर में शादी है, उसने इनवाइट किया, और किसी अमीर रिश्तेदार हम मिडल में है, ठीक है, उनकी तरफ से इनवाइट आता है, तो हमारे दिल में क्या चीज आती है, एक लालच उधर जाने के लिए, और इधर क्या जाना है, अच्छा पैसे भेज देते हैं। अगर बहुत भी हुआ ना, पैसे भेज दो, कोई चीज भेज दो, बस कहना बहाना कर देना मैंने नहीं आना, मैं मेरे पास अब इतना टाइम है कि अब सारा वक्त ऐसे ही करते रहो, है ना। नंबर 3 ये कि अगर हमारे बच्चे, अल्लाह सुब्हानहू तआला करे कि हमारे सबके बच्चे ऐसे हों, अगर हमारे बच्चे हमें आके कहते हैं, क्योंकि आजकल तो मीडिया है और वो जान भी लेते हैं, और ऐसे बच्चे जो बहुत माशाल्लाह जानना चाहते हैं, वो आके हमें कहते हैं कि माम जो आप कर रहे हो ना, दिस इज नॉट राइट। फॉर एग्जाम्पल सदका देने में हमें
पुराने जमाने की आदत है ना, हमारी माएँ 7 दफा करके तो फिर सदका देती थी। अब आप कर रहे हो, आपका बच्चा कहता है माम दिस इज नॉट राइट, डोंट डू दिस, ये तो मतलब ये गलत है, इस्लाम में ऐसा नहीं है, कोई भी ऐसी चीज, और आप सोचिए मुझे बताएगा ये, तो फिर क्या होता है कि बदतमीज हो गया बच्चा, मुझे बता रहा है। तो कोई भी, ये तो मैंने ऐसे रेगुलर एग्जाम्पल जो मेरी और आपकी जिंदगियों में चल रही होती हैं वो मैंने बताई हैं। आप किसी भी एग्जाम्पल पे अपने आप को, ये टेस्ट अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं ना, एक सांचे के अंदर डालते जाए और अपने आप को टेस्ट करते जाए कि इस सिचुएशन डालें उसके अंदर और देखें, क्योंकि हमने अपने अंदर से ये तकब्बर निकालना है, अगर राई के दाने के बराबर भी है तो भी निकालना है, क्योंकि वो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता। ये इतनी बड़ी बात है। तो अल्लाह अकबर। तो आइए जनाब हम वापस आते हैं कि हारून और मूसा को मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिरौन की तरफ और उसके सरदारों की तरफ भेजा था, क्योंकि आयात लेके जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्जिज़ात दिए थे उसके साथ, तो उन्होंने उसको नहीं माना, उनको तकब्बुर किया। फलम्मा जाअहुम, तो जब आया उनके पास अल हक़्क़ु, हक, मिन इंदिना, हमारी तरफ से, क़ालू, तो उन्होंने कहा इन्ना हाज़ा लिसहरुन मुबीन, कि ये तो खुला जादू है। अब क्यों कहा उन्होंने ये खुला जादू है? क्योंकि वो ये चाहते थे, उस जमाने में जादू का बड़ा रवाज था। जादू क्या था कि दिखाया, एक करतब दिखाना, जैसे कहते हैं दिखाया जी, अब कबूतर निकल के बाहर आ गया है तो अब देखो, या तो कुछ भी नहीं था तो ये जिंदा हो गया, तो ये चला गया, तो करतब दिखा रहा। तो उन्होंने कहा कि ये जो, क्योंकि उनके पास दो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुअज्जिज़ा दिए थे ना, एक असा था और दूसरा वो जो यद बैदा, जैसे हाथ डालो बाहर निकालो तो चमकता हुआ नजर आएगा। वो दो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्जिज़ा दिए थे। और मुअज्जिज़ात ऐसे क्यों दिए थे? क्योंकि हर नबी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो मुअज्जिज़ा दिया था ना, वो उस जमाने में जो चीज उनकी बहुत ज्यादा ऐसा होता था कि ये तो जैसे तरक्की में बहुत बड़ी चीज होती थी। जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिब का ज़माना था, लोग बहुत उन्होंने तरक्की कर ली थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए मुअज्जिज़ात दिए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुशरिकीन मक्का थे ना, मक्का के लोग, वो दूसरों को समझते थे जाहिल हैं ये, क्योंकि वो फसाहत और बलागत में कमाल का उनको उसके अंदर था, कमाल था उनका, कि उसके मुताबिक फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान का मुअज्जिज़ा दिया कि एक आयत भी लेके, पहले सूरा की बात होते होते अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि आयत ही ले आओ इसके मुकाबले में। इसी तरह से मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादू का वहां पे रवाज था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए कि जब वो जादू लेके आएंगे, मुकाबला होएगा, तो उसको कैसे खत्म करना है और लोगों के सामने दिखाना है। दैट वाज द रीजन कि जब वो जादूगर आए थे, दे वर द टॉप ऑफ द जादूगर थे, तो वो जब अपना मुअज्जिज़ा लेके आए थे, जो सांप बन गए थे, जब उन्होंने रस्सियां फेंकी थी, तो इस जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब असा अपना फेंका था, तो वो असदहा बन गया था और खा लिया था उन्होंने सारे सांपों को। तो जादूगरों को फौरन समझ आ गई थी कि ओहो ये जादू नहीं है, क्योंकि उनके पास तो पीक ऑफ द पीक जादू था ना। तो अब यहाँ पे देखिए, तो उन्होंने क्या कहा, फलम्मा जाअहुम, जब आया उनके पास हक, तो उन्होंने कहा कि ये जादू है, ताकि लोगों को ना लगे कि ये कोई ऐसी बात नहीं, उसकी अहमियत खत्म करने के लिए। और कहा मूसा ने, अतकुलूना लिल हक़ी, कि क्या तुम कहते हो हक को, लम्मा जाअकुम, जब वो आया तुम्हारे पास, अस्सिहरुन हासा, कि क्या ये जादू है, तुम इसको जादू कहते हो। वला युफ्लिहु साहिरून, के साहे जो जादूगर हैं वो तो फलाह ही नहीं पा सकते। अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जादू के बारे में बता दूं, क्योंकि मैंने आपको वो जो नोटिफिकेशन भेजा था उसमें मैंने आपको जादू के बारे में थोड़ा सा कहा था कि मैं उसके बारे में बात करूंगी, क्योंकि बहुत से लोगों को बहुत सी गलत फहमियाँ होती हैं जादू के बारे में, कि हर एक को तो ये लगता है ना, अल्लाह ना करे कि मुझ पे जादू हो गया या कुछ भी। तो अब जादूगर क्या करते हैं कि ये शैतान और जिन्नात से हेल्प लेते हैं, नंबर 1, ठीक है। और फिर वो कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, वो ऐसी चीज, मतलब जादू सीखते हैं जो उन्हें नुकसान ही पहुंचाती है और उन्हें कोई फायदा नहीं पहुंचाती है। कुरान में जब अल्लाह ने फरमा दिया तो फिर बात ही खत्म हो गई। अब नंबर 2 ये कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, उनसे जादू सीखते हैं जिसके जरिए वो मियाँ बीवी के माबैन तफरीक, अलहदगी पैदा कर देते हैं। ये आया जो थी, ये हारूत मारूत जो आए थे ना, 2 फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के ज़माने में, ये उसके बारे में थी। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, अब हमारे ज़हन में याद है कि फरिश्ते जादू सिखा रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों जादू सिखाया, जो कि कर ही रहे हैं कि वो मियाँ बीवी के अंदर तफरीक डाल रहे हैं।
یہ اس قوم کی آزمائش تھی. اور یہ فرشتے جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب لوگ ان کے پاس سیکھنے آتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ ہم سے نہ سیکھو، ہم تمہارے لیے آزمائش ہیں. رائٹ؟ تو سیکھتے کیوں تھے؟ اب دیکھیں یہ کتنی بڑی بات ہے کہ میاں بیوی کے اندر تفریق کرنے کی وجہ سے. اور کیوں تفریق ہو جائے؟ تاکہ وہ گھر ٹوٹے گا تو پھر کیا ہوگا کہ اس کے جو بچے ہیں نا اس گھر کے، وہ بکھر جائیں گے، آنے والی پوری نسل تباہ ہو جائے گی. کیونکہ جس گھر میں جیسے طلاق ہو جاتی ہے، بچے ہوتے ہیں یا ہسبینڈ فوت ہو جاتے ہیں، تو بچے دیکھیں جب گھر ٹوٹتا ہے نا تو جو بچے ہیں نا وہ بےچارے بہت تکلیف میں آ جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وہ جادو سے کیا کر رہے تھے. اچھا اب آگے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئے گی. اب تو ہمارا کویسچن یہ ہونا چاہیے کہ کیا جادو اثر کرتا ہے؟ تو اب یہ دیکھیں قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ کسی کو اس جادو سے نقصان نہیں دے سکتے سوائے اللہ کے حکم کے. تو اب ہم کیا سوچیں کہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ جادو کا اثر ہو جائے یا یہ بیمار ہو جائے یا پاگل ہو جائے؟ تو ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، یہ بات جان لو کہ اگر ساری امت بھی تمہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ساری امت بھی تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے اکٹھی ہو جائے تو وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے. مقدر میں لکھ دیا ہے نا. تو مقدر میں اگر لکھا ہوا ہے تو آپ نے کتنی دفعہ میں نے آپ کو یہ پڑھایا نا کہ تقدیر جو ہے، ہماری دعا جو ہے نا وہ تقدیر سے لڑ پڑتی ہے. تو دعا کا ہتھیار تو اللہ نے دے دیا. اب دوسرا یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا نا کہ امت، پوری امت بھی جمع ہو جائے، سارے لوگ، سارے جادوگر، سارے کچھ اس میں آ جاتا ہے نا. ہر کوئی اگر اکٹھا ہو کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وجہ کیا ہے؟ یہ تو مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی نعمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا کہ صبح شام کے اذکار جو ہیں وہ ہمیں ڈھانپ لیتے ہیں. اب دیکھیے وہ آپ کو یاد ہے نا، میں نے آپ کو ابو ہریرہ کا قصہ سنایا تھا کہ رسول اللہ نے ان کو جو مال غنیمت تھا اس کے اوپر انہوں کی حفاظت کے لیے رکھا تھا، اور آخر میں جو تھا کہ وہ جن آتا تھا تو اس نے کہا کہ اچھا تم مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ اگر تم آیت الکرسی پڑھو گے تو وہ پھر جنات تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکتے. تو جب بتایا رسول اللہ کو جا کے صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو انہوں نے کہا کہ کمبخت جھوٹا تھا لیکن بات سچی کہہ گیا. تو سارا کچھ تو ہمیں پتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ رات کو اور دن کو کیا کرنا، آیت الکرسی پڑھنی ہے، پھر معوذتین پڑھنی ہے، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق 3 دفعہ پڑھنی ہے، ہاتھ پہ اپنے چھو ایسے پھونک مارنی ہے، اور پھر جہاں جہاں آپ کہا جاتا ہے اپنے کر دینا ہے، پھیر دینا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا یاد ہے نا کہ آخری وقت میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، بہت زیادہ وہ نہیں کر سک رہے تھے، تو وہ کرتی تھی اور پھر ان سے پھونک کہتی تھی کہ آپ مار دیں، اور پھر وہ اپنی ہاتھ جو ہے وہ سارے پھیر دیتی تھی. اب میں اپنی یوزلی جب ہم ایسی باتیں پڑھتے ہیں تو ذرا تھوڑے سے ایسے ہوتے ہیں نا جو ماڈرن قسم کے اسلام کی طرف آتے ہیں، تو مشکل کیا ہوتی ہے، اگر آپ ان کو بتاتے ہیں نا تو دے آر ویری انٹو کہ یہ غلط کام ہے، یہ نہیں کرنا، بدعت نہیں، یہ غلط ہے، وہ ایسے والی چیزیں ہوتی ہیں. الحمدللہ وچ از گڈ آلسو. اچھا میں نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا جب وہ، کیونکہ وہ صبح شام یہ پڑھتے تھے، تو ایسے کہ آپ پڑھتے ہو نا تو آپ اپنے ہاتھ پہ 3 دفعہ ایسے کر کے تو پھیر لیا کرو. ان کا کیوں پھونک کیوں مارنی ہے، کوئی اسلام میں اس کا نہیں ہے، میں پڑھ لیتا ہوں کافی. ایسے نہیں سننا ہے. دیکھیں میں پھر ان کو حدیث پوری جا کے دکھائی، پھر جا کے انہوں نے کہیں یقین کیا، وچ از ویری گڈ الحمدللہ. کہ ایسا نہیں کہ جو بھی کہہ دو یقین کر لیں. اسی لیے میں آپ کو نمبر بھی بتاتی ہوں، میں آپ کو سارا بتا رہی ہوتی ہوں. آپ انٹرنیٹ پہ بھی اگر جاتے ہیں، آپ ایک لفظ بھی وہ لکھ لیتے ہیں تھوڑا سا شروع کا، تو آپ کی پوری حدیث نکل آتی ہے. اور قرآن 360 آئی تھنک اس کا ایپ جو ہے امیزنگ ایپ ہے، اس میں بھی آپ کو بہت سی ہیلپ مل جاتی ہے، اسپیشلی جو اسٹوڈنٹ آف نالج ہیں ان کے لیے آسانی ہوتی ہے. اچھا جی اب دوسرا آگے جا کے دیکھیں کہ جادوگر جو ہے اس کی خصلت کے بارے میں متفقن علیہ حدیث ہے. متفقن علیہ اس کو کہتے ہیں جو بخاری اور مسلم دونوں میں ہوتی ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان اس جادوگر کاہن کی زبان پر جھوٹ چڑھا دیتا ہے اور وہ اس کے ساتھ مزید 100 جھوٹ ملا کر بکنا شروع ہو جاتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس نے جادو کیا اس نے شرک کیا. اچھا جی اب یہاں پہ ایک اور سوچنے کی بات ہے کہ جادوگر کا وہ لوگوں سے شرک کیسے کرواتا ہے. اب دیکھیے ہمارے ارد گرد بھی آپ دیکھیں گے بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہم پتہ ہے ویک کہاں پہ ہوتے ہیں، جب ہم
किसी मुश्किल में आ जाते हैं, स्पेशली जब हमारे लव वंस बहुत बीमार होते हैं, डॉक्टर्स जवाब दे देते हैं, उस वक्त ऑनेस्टली टेस्ट का वक्त होता है। वो टेस्ट में हम आके कई दफ़ा बिल्कुल फेल हो जाते हैं। फिर हमें जहां भी उम्मीद लगती है ना कि किसी ने नेबर ने बता दिया, कोई पता लेने आया तो उसने बता दिया कि देखो तुम पता है फलां जगह पे जाओ तो वो ऐसे करते हैं, तो वो ये दम दरूद करते हैं, वो ये देते हैं, वो ये देते हैं, इससे ये ठीक हो जाते हैं, और फिर वो उस वक़्त उस तरह की चीज़ों में मुब्तला हो जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि वो करते क्या है जादूगर, कि वो अपने पास आने वाले लोगों को गैर अल्लाह के नाम जानवर ज़बह करने का हुक्म देते हैं, क्योंकि उन्होंने तो शयातीन को खुश करना होता है ना। और वो लोगों को वहम ये डालते हैं कि आने वाला जो भी उनके पास होता है ना, उसके वो बीमारियां और उसके हालात वो जानते हैं, जो कि वो जिन्नात से हेल्प लेके वो उनको बताते हैं। तो उनको जो जाता है ना, उसको ट्रस्ट हो जाता है कि देखा इनको कैसे पता है कि मैंने ऐसे किया, इनको कैसे पता है। और वो जब कुछ चीज़ें मैच करती हैं तो फिर वो 100% उन पर ट्रस्ट करना शुरू कर देते हैं और अपना ईमान भी वापस ज़ाया करके आ जाते हैं। अब देखिए कि इनका काम क्या होता है कि मियाँ बीवी में झगड़ा कराना और औलाद में वो करना, वो मैंने आपको पहले भी बताया। अब एक हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी जादूगर या काहन के पास आया और उससे कोई बात पूछी, काहन के पास गया, उससे कोई बात पूछी और उसकी बात को सच्चा समझा कि ये जो कह रहा है वो ठीक है और उसकी तस्दीक भी की, तो उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल शुदा दीन और शरीयत के साथ कुफर का इर्तिकाब कर दिया कि वो मुसलमान ही नहीं रहा। और जादूगर की सज़ा क्या है? अब देखिए हम मुसलमान हैं ना, हमारा पाकिस्तान में तो हर घराना ऑलमोस्ट मुसलमान का है, खुलेआम ये चीज़ें हो रही, हमें सबको पता होता है फलां जगह फलां मोहल्ले में वो जो आंटी है ना वो जादू करती हैं, वो तो तवीज़ कंडा भी देती हैं, तो वो ये करती हैं, तो वो ये करती हैं, अल्लाह अकबर, फिर भी कोई कुछ नहीं करता। आप देखिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जो थे वो कहते हैं कि वो मैं आपको हज़रत उमर कहा कि जब वो किसी गवर्नर को भेजते थे ना तो हुक्मनामा ये जारी करते थे कि हर जादूगर मर्द और औरत को कत्ल कर दो। ये हज़रत उमर के ज़माने की बात मैं आपको बता रही हूँ। शरीयत बना दी थी उन्होंने कि जहाँ पे कोई जादूगर मर्द या औरत नजर आए उसको कत्ल कर दो। मतलब ये हुकूमत का काम है ना, ऐसा नहीं कि हर एक जाए और उसको कत्ल कर दे, जी ये मैंने इसलिए किया है, मतलब क्योंकि वो तो हुक्मरान थे। तो आज हमारे हुक्मरान देख लेना क्या क्या कर रहे होते हैं। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत अल-बकरा आयत नंबर 102 में फरमाया, और वो जानते थे कि जो शख्स ऐसी चीजें मतलब जादू वगैरह का खरीदार होगा, जो जादू करेगा या जादू सीखेगा, तो उसका आखिरत में कुछ भी हिस्सा नहीं है। फिर भी कोई सुनते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा था कि ये भी जहाँ जहाँ जो टॉपिक आता है वो थोड़ा सा आगाही हो जाती है, तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह आसानी हो जाती है हम लोगों के लिए कि हम किसी के सामने बात करते हैं तो हमारे पास वो आयात भी होती हैं, हमारे पास अहादीस होती हैं। जब भी हमने किसी को कुछ बताना होता है तो सबसे बड़ी बात है कि कुरान को सामने रखा करें, वो आयात को सामने रखा करें उनके, कि देखें कुरान की इस आया में ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है। तो पता है सुनने वाले फिर सुन लेते हैं, अगर सिर्फ हम अपनी बात करते हैं ना तो फिर मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, अब आइए आयत नंबर, क्या टाइम हुआ है? 49, हाँ अभी थोड़ा सा 10 मिनट्स हैं। आयत नंबर 78, आयत नंबर 78 सूरह यूनुस। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, क़ालू, उन्होंने कहा कि इन्होंने फ़िरौन ने और उसके माला जो उसके सरदार थे, उन्होंने अजीतना, कि क्या तू आया है हमारे पास, लितल्फितना, ताकि तू फेर दे हमें, अम्मा वजदना अलैहि आबाअना, कि जिस पर हमारे आबा-ओ-अजदाद थे, तो तू इसलिए हमारे पास आया कि तू हमें उससे फेर दे। आज भी यही बात है, आज भी यही बात है। मैं अपनी ज़ात में देखूं, आप अपनी ज़ात में देखो, हमें जब कोई कुछ कहता है तो हमें कितना गुस्सा आता है कि क्या मतलब है हम ये ना करें। अम्मी तो हमने तो सारी वहाँ, मेरी तो नानी भी ऐसे करती थी, नाना भी ऐसे हमारे घर में होता, दादा दादी भी ऐसे करते, फूफियाँ भी करती हैं, खालाएँ भी करती हैं, तो तुम्हें क्या नया दीन है? वो तो इतने नेक थे माशाल्लाह, ताज्जुद गुजार भी थे, तो अगर उनको नहीं पता था तो तुम्हें ये नया दीन सिखाने आ गए, चलो जी। ऐसे कह के हम बिल्कुल ऐसे कर देते हैं। देखें कि पहली उम्मतों ने भी यही किया था। वल्लाही स्टेज वही है, आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से अब तक स्टेज वही है, किरदार बदल रहे हैं, जमाना वही है, दिन और रात का फेर वही है,
कोई दिन लंबा ज्यादा और छोटा नहीं हुआ उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम के बाद, वही दिन रात है। इंसान बदल रहे हैं। हम सोचते इतनी तरक्कियां करके हम तो इतने कामयाब हो गए, और अब क्या ये कुरान पाक पे अमल करना तो बड़ा मुश्किल है आजकल के दौर में। उनकी तरक्कियां देखें जिनके ऊपर अजाब आया था। आप देखिए फिरौन के जमाने में जो मम्मी बनाते थे ना, जो मर जाता था उसके ऊपर वो जो भी चीजें लगा के उसको सेव करते थे, आज तक लोगों को नहीं पता कि वो कैसे करते थे। उस कौम का पढ़े, वो कौम आद और समूद का पढ़ के देखिए कि पहाड़ों में 100-100 कमरों के घर जो बने थे, आज भी निशानियां हैं। आज हम बना सकते हैं। उनके पास कौन सी क्रेनें थी? हम समझते कि हमने कर लिया है कुछ ऐसे कि इतनी तरक्कियां चांद पे पहुंच गए। तो हम तो कुरान तो उस जमाने वो लोग थे, उनको तो अक्ल ही कोई नहीं थी। उनके लिए नाजिल हुआ था लिमा फिस सुदूर, हदायत है और रहमत है मोमिनीन के लिए। भूल जाते हैं, इसको छोड़ेंगे तो कुछ भी नहीं हाथ में आएगा। वल्लाही दुनिया भी जाएगी और आखिरत भी जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, यही बात आप देखें, उन्होंने कहा कि हमारे आबा-ओ-अजदाद से जो हम चले आ रहे हैं, जो हमने सीखा उनसे या जो भी हम करते हैं, तो उससे हमें फेर देना चाहता है। वतकूना लकुमा, ताकि हो जाए तुम दोनों के लिए अल किब्रियाउ, बड़ाई फिल अर्दी, जमीन में, कि तुम्हें बड़ी इंपॉर्टेंस मिल जाए। लोग समझे कि बस हम अगर तुम्हारे पीछे लग गए तो सारी कौम तुम्हारे पीछे लग जाएगी, तो तुम इसलिए हमारे पास आए हो। वमा नहनु, और नहीं है हम लकुमा बिमुमिनीन, के हम तुम दोनों पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। अब यही यहाँ पे आप देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरैशी मक्का के पास गए थे पैगाम लेके, तो उन्होंने भी तो यही कहा था कि ये क्या मतलब हमारे जो आबा-ओ-अजदाद करते आ रहे हैं तो वो क्या गलत थे? एग्जैक्टली सेम चीज उस वक्त भी हुई थी कि अगर हमने तुम्हें मान लिया, तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हें हुकूमत चाहिए, चलो हम उसका भी पार्ट दे देंगे। औरतें चाहिए, हम तुम्हें वो भी दे देंगे। ये चाहिए, माल चाहिए, वो भी दे देंगे। लेकिन इस बात को ना कहो, इस बात को छोड़ दो कि अल्लाह वाहिद है। क्योंकि मक्का के दौर में तो 3 ही चीजें थी ना, तौहीद पे काम हो रहा था, रिसालत पे काम हो रहा था और आखिरत पे काम हो रहा था। तो इनको ये था कि ये किसी तरह से कहना बंद कर दे। और वजह क्या थी? क्योंकि अब उनके जो दादा थे उसकी वजह से वो उनको कुछ कह भी नहीं सक रहे थे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखे भैया ना, आज कुरान को जब हम सोच के पढ़ते हैं ना, जब हम उसकी तफसीर जानने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे मुंह पे आके हमें, वो कहते हैं ना, बोलना भी डर लगता है कि थप्पड़ ही पड़ रहे हैं हम लोगों को। तो आयत नंबर 79 अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वक़ाल फ़िरऔन, और कहा फिरौन ने, ईतूनी कि लाओ मेरे पास बिकुल्ली साहिरिन अलीम, हर जादूगर माहिर को। वो जो मैंने आपको बताया ना कि जब मूसा अलैहिस्सलाम आए, उनका ये तो जादू है। और फिर उसने क्या कहा कि नकारा पूरे शहर में ये अनाउंस कर दो कि जो बहुत माहिर है, जिसको जादू का मतलब टॉप इल्म है ना, उसको तुम छांटी करके कि उनमें से जो भी जादूगर आते हैं उनको तुम लेके आओ ताकि ये मुकाबला करवाएं। और जब जादूगर आए उसके पास तो क्या कहा था कि उन्होंने, कि आगे जाके इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे वो भी, कि उन्होंने आते ही जो कहा था कि फिर हमारे लिए उसमें क्या है, हमें क्या इनाम मिलेगा। तो फिर उन्होंने कहा कि तुम अगर तुम हरा देते हो इसको, तो फिर तो तुम्हें मैं अपने बहुत मुकर्रब लोगों में, जो आज महल के अंदर जो होते हैं ना, मैं मुकर्रब लोगों में तुम्हें शामिल कर लूंगा, मतलब उनको इनाम मिलेगा, क्योंकि फ्री में तो नहीं कर रहे थे ना। तो अब उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आयत नंबर 80 में, फलम्मा जाअस-सहरतु, और जब आगे जादूगर, क़ाला कहा, लहुम उनसे, मूसा ने, अलकू मा अंतुम मुल्कून, के अब तुम डालो जो तुम डालने वाले हो। अब मजे की बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो यहाँ पे ये कहा ना कि मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा, उससे पहले क्या था, जब इन्होंने नकारा पूरे शहर में अनाउंस करा दिया, अब जादूगर आ गए, तो इन्होंने दिन भी सिलेक्ट किया कि जो वो दिन था जैसे हमारा ईद का दिन होता है ना, उस तरह का एक दिन था जिसमें ये सारे इकट्ठे होते थे, पूरे लोग एक जगह पे इकट्ठे होते थे। तो उन्होंने, फिरौन ने कहा कि उस दिन ये मुकाबला होगा ताकि सारे लोगों के सामने एक दफा पता चल जाए कि मूसा जो है वो झूठ बोल रहा है। तो अब यहाँ पे उन्होंने वो दिन भी मुकर्रर कर लिया। अब जादूगर भी आ गए। अब सोचो सारे लोग, जरा इमेजिन करें कि वो देख रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले जादूगरों को कहा कि तुम डालो जो तुम करना चाहते हो, तुम जादू दिखाओ जो कर रहे हो। फलम्मा, पस जब अलकौ, उन्होंने डाला, और कहा मूसा ने, माँ जी तुम भी ही अस्सहर,
کہ یہ جو تم لے کے آئے ہو چیزیں تو جادو ہے پورے کا پورا. ان اللہ سیبطلہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ باطل کر دے گا ان قریب. ان اللہ، بے شک اللہ، لا یصلح عمل المفسدین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مفسدوں کا عمل جو ہے اس کو نہیں سنوارتا. اب میں نے آپ کو جادو کا پورا پہلے سمجھا بھی دیا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں جادو کا توڑ جادو سے نہیں ہوتا. جادو کا جو توڑ ہے وہ قرآن سے ہی ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات سے ہی ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا سیبطلہ، کہ باطل کر دے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان قریب. غور سے اس کو بھی انڈر لائن کر لیں تاکہ آپ اس کی ڈیپتھ کو سمجھ سکیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو نہیں سنوارتا ان کے کام جو مفسد ہوتے ہیں. وَيُحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ، کہ سچا ثابت کر دکھایا اللہ نے حق کو، بِكَلِمَاتِهِ، اپنی کلمات سے، اپنے معجزات سے. وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ، کہ اگرچہ مجرموں کو یہ بہت ناپسند ہو. اب یہاں پہ مجرم کس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں؟ وہی لوگ جنہوں نے فَاسْتَكْبَرُوا بِآيَاتِنَا، وہاں بھی ہم نے مجرم کا پڑھا تھا نا کہ وہ کون لوگ ہیں جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، اللہ کی آیات پڑھ کے بھی عمل نہیں کرتے. ان کو لگتا ہے کہ نہیں میں تو کہیں زیادہ سمجھدار ہوں، میری زندگی مجھے پتا ہے کیسے گزارنی ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ تھوڑی مجھے پکڑنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بڑے کوئی مصروف ہے نا کہ ہمیں چھوڑ دیں گے ایسے. اللہ اکبر. کیا ٹائم ہے جی؟ 2-3 منٹ رہ گئے ہیں. چلے اگلی آیت انشاءاللہ آئی ہوپ ہو جائے گی. آیت نمبر 83 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فما آمنا، تو پس بات مانی لیموسیٰ، موسیٰ کی، الا مگر ذریۃ من قومہ، کہ ذریۃ مطلب کچھ چند نوجوانوں نے، من قومہ اس کی قوم سے. اللہ کیوں؟ اللہ خوف من فرعون کے خوف سے، و ملئہ اور اس کے جو سردار تھے. تو آج دیکھیے کہ صرف چند لوگ ایمان لائے تھے فرعون کی قوم سے، جس میں آتا ہے کہ حضرت آسیہ ان کی بیوی، جب انہوں نے دیکھا تھا اور ان کو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا سینہ کھول دیا، اس پہ وہ ایمان لائی تھی. ایک مشاکہ تھی جو ان کے گھر میں وہ جو بال بناتی تھی اور سنوارتی تھی، اس کے وہ ایمان لے آئی تھی. اللہ اکبر. تو کہ یہ اور کون تھا؟ وہ جو چند یہ بتایا کہ چند نوجوان لائے تھے. ہاں، اور ایک اور تھا جو کھانا پکاتا تھا، اس کا باورچی تھا. تو کچھ ہی لوگ تھے. تو کیوں ایمان نہیں لائے تھے؟ کیونکہ وہ فرعون سے ڈرتے تھے. وہ حکومت میں تھا نا، اور وہ بڑا ظالم تھا. آج بھی آپ دیکھیے کہ سچ بولنے سے کیوں ہم گھبرا جاتے ہیں، کیوں ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں. آج کے دور میں بھی حکومت جو ہے، آپ دیکھیں کوئی بھی حکومت، میں کسی وہ سیاست کی بات نہیں کر رہی ہوں، مسلمانوں کی بات کر رہی ہوں. کہیں پہ بھی آپ کوئی ایسی بات کرتے ہیں تو حکومت کے ڈر سے آپ سچ بھی نہیں بول سکتے. کئی دفعہ آپ کو یہ ڈر لگتا ہے، اور اگر بولا تو پھر وہ جو ظلم کرتے ہیں نا، وہ بھی دکھاتے ہیں، وہ بھی ظاہر کراتے ہیں کہ دیکھو ہم اس لیول کا ظلم کریں گے کہ تمہاری زبانیں بند ہو جائیں گی. کتنے لوگوں کے ساتھ ایسے ہوا اور ہوتا رہے گا. آپ دیکھیے کیوں مسلمان آج پٹ رہے ہیں، کیوں ہم اتنے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. ہم کبھی سوچے تو صحیح. آج بھی آپ دیکھیے کہ حق کی بات کرتے ہوئے ہم ہی جو، آپ سوچے فار ایگزامپل میں اپنی ذات کی بات کروں کہ پاکستان جاتے ہوئے ہائے نا ابھی نہ جانا، وہ تو یہ ہو جاتا ہے، وہاں تو ایئرپورٹ پہ بھی پکڑ لیتے. بھائی کیوں پکڑتے ہیں؟ تم نے کبھی کوئی بات تو نہیں ایسی کی ہوئی ہے، کوئی اس کو تو لائک نہیں کیا ہوا، فلان کے بارے میں تم نے ایسی کوئی بات تو نہیں کی تھی. ڈرا کے عام بندے کو بھی ڈرا کے جو بتائے نا، ایسے لوگوں کو دیکھیں. میں آنیسٹلی چلے چھوڑے، اب آپ سب کو پتا ہے ساری بات کا. تو ہم اسی ٹاپک پہ رہتے ہیں کہ کیا تھا کہ فرعون کے خوف سے اور اس کے جو سردار تھے ان کے خوف سے کہ چند ہی لوگ اسلام لائے تھے. اور جو اس نے دکھایا کیسے تھا، جو میں کہہ رہی ہوں نا کہ ظلم کرتے ہیں اور وہ دکھاتے بھی ہیں، کہ اس نے اپنی وہ جو مشاکہ تھی اس کو بلایا، اس کو کہا کہ وہ اس کی بیٹی کی کنگھی کر رہی تھی، کہتے کنگھی گری تو اس نے جب اٹھایا تو بسم اللہ کہا، تو اس نے کہا کہ تم کس کا مطلب، تم کیا میرے باپ کے بارے میں کہہ رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، تمہارے باپ کا بھی وہی الہ ہے جو میرا الہ ہے یا تمہارا الہ ہے، وہ الہ ایک ہی ہے. تو اس بچی نے جب اپنے باپ کو بتایا تو اس نے اس کو بلایا، اسے پوچھا کہ تم کس کی بات کر رہی ہو؟ تو اس نے وہاں پہ بڑی بہادری سے کہا کہ ہم سب کا الہ جو ہے وہ ایک ہی ہے. تو فرعون نے اس کو کہا کہ کیا میں تمہارا الہ نہیں ہوں؟
اس نے کہا کہ نہیں، میرا ہم سب کا، تمہارا بھی اور میرا بھی الہ ایک ہے۔ تو اس نے ایک کڑائی نہیں ہوتی، بڑی سی دیگ سمجھ لے، منگائی، اور اس کے اندر تیل ڈال کے جب اس کو اتنا پکایا کہ وہ جب اس حالت میں آ گیا کہ وہ برننگ حالت میں آ گیا، تو اس کے سامنے اس کے ایک ایک بچے کو اس جلتی ہوئی کڑائی میں پھینکا، اور ایسے تو بس دفعہ یہ وہاں پہ ہوا تھا کہ جب اس کا آخری بچہ جو اس کی گود میں تھا جب وہ رہ گیا نا، تو یہ تھوڑا سا گھبرا کے پیچھے ہٹی، ایمان تھوڑا سا، اللہ اکبر۔ میں کہتی ہوں قصہ پڑھنا آسان لگتا ہے، اپنے آپ کو وہاں پہ رکھ کے ذرا دیکھیں۔ ہم تو میرا خیال ہے ابھی کڑائی منگانے کا حکم ہی دیا ہوگا تو ہم پہلے سے بھاگ جائیں گے کہ جو آپ کہتے ہیں میں کرنے کو تیار ہوں۔ اس نے کیا کیا تھا، وہ بچہ جو ہے نا، اس نے ہی اپنی ماں سے بولا تھا کہ ماں تو ایسے پیچھے نہ ہٹ، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اس کے ورڈز میں نے لکھے تھے، ہاں ماں بے خوف و خطر اس میں کود جا، بے شک دنیا کی سزا آخرت کے مقابلے میں بہت ہلکی ہے۔ تو وہ بات سن کے پھر اس نے اپنے آپ کو بھی اس آگ میں، اس تیل کے اندر ڈال دیا تھا۔ تو اتنا ظالم بادشاہ تھا، تو اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے یفتینہم، کہ وہ فتنے میں ڈال دے انہیں، وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ، کہ فرعون جو ہے وہ زمین میں بڑا ظالم اور بڑا سرکش تھا، جس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنا ظالم اور سرکش تھا، آپ سوچیں کہ وہ کیسا ہوگا۔ وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، اور بے شک وہ حد سے گزرنے والا تھا۔ دیکھیں ہم سب کے پاس نا، میں اور آپ اپنی ذات کے ساتھ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر چیز میں حد مقرر کی ہے۔ نہ کرنے والی حدیں بہت چھوٹی ہیں اور کرنے والی حدیں بہت بڑی ہیں۔ ہمیں یہی نہیں پتہ چلتا کہ وہ جو نہ والی حد ہے نا، وہ کدھر ہے۔ جب ہمیں وہ پتہ چل جائے گا تو ہماری زندگیاں بہت آسان ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ جی ہم کوشش کریں گے اگلی کلاس میں ہم یہ بھی دیکھیں کہ مسرفین کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، کہیں ہم حد سے گزرنے والوں میں نہ ہو جائیں، کیونکہ مسرفین جو ہوتے ہیں نا وہ ظالم ہوتے ہیں، کیونکہ وہ حدیں کراس کرنے والے ہوتے ہیں، اور جو ظالم ہے نا اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بخشے گا نہیں۔ ظالم جو ہے آپ دیکھیں، مظلوم کا خواہ وہ کافر ہے، خواہ وہ اللہ کو نہیں مانتا، مطلب وہ کچھ بھی، وہ کہتے ہیں نا کہ وہ دہریا ہو جاتا، کچھ بھی نہیں مانتا، پھر بھی مظلوم کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہوتے ہیں۔ اتنی بڑی بات ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ظلم کرنے سے بچائے۔ ہم یا تو فرعون کی بات پڑھ رہے نا، فرعون کا ظلم تو اپنی جگہ، آپ اپنی ذات میں دیکھیں کہ میں اپنے گھر میں میں ملکہ ہوں نا اپنے گھر کی، ایک ہسبینڈ اینڈ ایک وائف ہے، کہیں میں اپنی رعایا کے ساتھ ظلم تو نہیں کرتی ہوں۔ ظلم کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو میں عمل کر رہی ہوں اور کروا رہی ہوں کہ نہیں کروا رہی۔ تو یہ یہاں کا فرعون تو قوم پہ بادشاہ تھا نا، میں اپنی اولاد پہ بادشاہ ہوں، اور وہ ملکہ ہوں۔ ملکہ کہہ کے اچھا لگ رہا ہے تو anyway انشاءاللہ جی اگلی دفعہ ہم دیکھیں گے، کوشش کریں گے کہ ہم اپنی ذات پہ ایک ایک آیت کو لے کے دیکھیں اور ہم اپنے آپ کی کریکشن کر سکیں، تاکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں۔ وقت کسی کے پاس بھی نہیں ہے، واللہ بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ہمیں 70 80 90 سال مل گئے تو بھی کیا ملا، آخر میں تو دردوں والی حال ہوتا ہے، اور اللہ نہ کرے کہ وہ عمر ملے جس میں بچے ہی اناؤنس کراتے پھرے مسجدوں میں کہ ہماری آسانیاں ہو جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ چلتا پھرتا ہم لوگوں کو لے جائے اور ایمان پہ لے جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جتنا وقت ہمارے پاس ہے نا، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں کہ یا پاک پروردگار ہمیں سمجھ آ جائے اور ہمیں توبہ کرنے والا بنا دے، کیونکہ اللہ کی رضا میں راضی ہونے کا جو لذت ہے نا، آنیسٹلی وہ پتہ ہے، جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی بدل رہے ہوتے ہیں تو وہ لمحے لمحے کا جو سرور ہے نا، وہ آپ کو ایک اور لیول پہ لے جاتا ہے۔ آپ کو یہ لگتا ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہے، اب دنیا کی کوئی فکر نہیں ہوتی۔ دنیا ویسی واللہ اللہ راضی ہوتا ہے تو دنیا بھی راضی کر دیتے ہیں۔ شروع میں مشکل ہوتی ہے وہ، کیونکہ آزمائش بھی چڑھ رہی ہوتی ہے ہمارے اوپر کہ جی صبر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، لیکن جب آپ ایک دفعہ صبر کر جاتے ہیں تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ مقام عطا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر وہ بندہ اللہ کا ولی اگر قسم کھا لے کسی بات پہ تو اللہ اس کی وہ بات بھی پوری کر دیتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ جب وہ ولی کوئی خاص نہیں ہوتے، آپ میں سے کوئی جو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے وہ اللہ کا ولی ہی ہوتا ہے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا، لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے
کہ اسی طرح سے قرآن کی ایک ایک آیت کو سمجھتے ہوئے آگے گزرتے رہے. بہت ہی خوبصورت ریمائنڈر کہ سورۃ احزاب کی آیت نمبر 56 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ تم بھی نبی پر درود و سلام بھیجو. ترمذی کی حدیث ہے 1999 جس میں ابی بن کعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں آپ پر کثرت سے درود بھیجتا ہوں، میں اپنی دعا کا کتنا حصہ درود کے لیے وقف کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا میں اپنی دعا کا چوتھائی حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو، لیکن اگر تم اسے زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا میں اپنی دعا کا نصف حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو، لیکن اگر تم اس سے زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا میں اپنی دعا کا 2/3 حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت اچھا، لیکن اگر تو اس سے بھی زیادہ کر سکے. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں اپنی دعا کا سارا حصہ درود و سلام کے لیے وقف کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تیری ہر پریشانی اور مشکل سے نجات کا باعث ہوگا اور تیرے گناہوں سے بخشش کا باعث ہوگا. سبحان اللہ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے کچھ فرشتے زمین پر چلتے پھرتے رہتے ہیں اور وہ میری امت کی طرف سے مجھ پر سلام پہنچاتے ہیں. سبحان اللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.